अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। पलवशा अभी तक छत पर थी। मैंने इनाम खान के साथी की लाश भी घसीट कर उसी कमरे में फेंकी और अपना सामान बाहर निकाल कर कमरे के बाहर से वही टूटा हुआ ताला लटका दिया। इसी असना में पलवशा भी नीचे उतरी। क्या कुछ पता चला? मैं बेसब्री से मुस्तफसर हुआ। थोड़ा बहुत अंदाज़ा तो हो गया है, लेकिन इर्द गिर्द काफ़ी आदमी घूमते हुए नजर आ रहे हैं और किसी भी लम्हे इन दोनों की तरह कोई और भी यहाँ पहुँच सकता है। मेरा ख्याल है निकल चलते हैं। तुम इन्हीं कपड़ों में ठीक हो। मैं बेराटम 107 को चादर में लिपेट कर गठड़ी के अंदाज में उठा लेता हूँ। तुम अपनी कलाशनकोव दुपट्टे के नीचे छुपा लेना। ठीक है, उसने कलाशनकोव कंधे से लटका कर ऊपर दुपट्टा लेते हुए कहा। लेकिन स्नाइपर राइफल की गठड़ी मुझे उठाना पड़ेगी, क्योंकि मकामी रिवाज के मुताबिक सामान औरतों ने सर पर उठाया होता है। गैरतमंद मर्द के पास उसकी मर्दानगी की निशानी फ़कत हथियार होता है। आखिरी फिक्रा उसने तंज़िया अंदाज में कहा था। अच्छा ये लो। मैंने चादर में लिपेटी हुई बेराटम 107 उसकी जाने बढ़ा दिया। राइफल और थैले को इकट्ठा बांध कर उसने महारत से सर पर रखा और चल पड़ी। मैंने भी बारीक चादर सर पर पगड़ी के अंदाज में लपेट कर उसके पीछे कदम बढ़ा दिए। बाहर निकलकर मैंने बैरूनी दरवाजे की कुंडी में भी ताला फंसाया और हम दरख्तों की आड़ लेकर चल पड़े। नाले में उतरने की बजाय हम ढलान पर नाले के मुतवाज़ी सफ़र करने लगे। हमारी कोशिश थी कि दरख्तों से बाहर ना निकलें। दुश्मन से अचानक सामना होने का तदराक करने के लिए मैंने सैलेंसर लगा गलाक अपने हाथ में रखा। बरीटा भी मेरे पास मौजूद था, लेकिन उस पर सैलेंसर लगा हुआ नहीं था। अलबत्ता पलवशा के पास कबील खान से छीना हुआ जो कीमती पिस्तौल मौजूद था, उस पर भी सैलेंसर तो लगा हुआ था, मगर उसकी गोलियां बहुत कम थीं। पलवशा मुझसे 2-3 कदम आगे चल रही थी। यूं ही आगे पीछे चलते हम घंटा भर चलते रहे। इस दौरान मैंने आई काम मुसलसल आन रखा था। उसके शोर के तदराक के लिए मैंने एयरफोन की लीड लगाकर कान में उड़सी हुई थी। पिछले 2-3 मिनट से मुसलसल इनाम खान और समीन खान को पुकारा जा रहा था। समीन खान यकीनन उस मोटे इनाम के साथी का नाम था। एक जगह पलवशा झाड़ियों के झुंड से बाहर निकली और एकदम ठुठक कर रुक गई। मैं उससे कुछ पूछने ही लगा था कि अपना दुपट्टा झाड़ी के कांटों से छुड़ाने के बहाने वो पीछे मुड़ी और हल्की सरगोशी में बोली, 2 आदमी हैं। यह कहकर वो दोबारा आगे बढ़ गई। मैं वहीं झाड़ियों में दबे गया। आई काम सेट ऑफ करके मैंने जेब में डाला और गलाक 19 को तैयारी की हालत में पकड़ लिया। उसी वक्त मेरे कानों में एक करख्त आवाज़ पड़ी, ओए लड़की कहाँ जा रही हो? जवाबन पलवशा ने लूजदार आवाज़ में कहा, डेरा जाल जा रही हूँ। अब मुझे ये मालूम नहीं था कि डेरा जाल वाकई करीब में कोई आबादी मौजूद थी या उसने यूं ही फर्जी नाम लिया था। रास्ते में तुमने 2 आदमी तो नहीं देखे? उसी करख्त आवाज़ वाले ने दोबारा पूछा था। नहीं कहकर पलवशा आगे चल पड़ी। मैंने एहतियात से झाड़ी की ओर से झांका। वो इत्मीनान से आगे बढ़ती जा रही थी, जबकि 2 मुसल्लह आदमी उससे चंद कदम के फासले पर खड़े उसे घूर रहे थे। पलवशा के झाड़ियों में रुपोश होते ही एक मरतबा फिर वो आगे बढ़े और दाएं बाएं निगाहें दौड़ाते हुए मुझसे 20-25 कदम के फासले पर से गुजरते चले गए। उनके थोड़ी दूर जाते ही मैं उठकर एहतियात से आगे बढ़ गया। मेरी निगाहें अब भी जाने वालों की तरफ निगरान थीं। झुके झुके अंदाज में मैंने पलवशा के जाने वाले रास्ते पर कदम बढ़े। उसी वक्त अचानक झाड़ियों की ओर से एक कलाशनकोव बरदार आदमी बरामद हुआ। हम दोनों अचानक आमने सामने हो गए थे और फिर मैं उससे ज़्यादा फुर्तीला साबित हुआ। उसके कुछ कहने या हथियार सीधा करने से पहले मेरे हाथ में मौजूद गलाक ने चंद ग्राम शीशा उगल दिया था। माथे में पेवस्त होने वाली गोली चीखने का मौका नहीं दिया करती। वो उन्हीं झाड़ियों में उल्टा होकर गिर गया। वो शायद रफ़ा हजत वगैरह के लिए अपने साथियों से पीछे रह गया था। उसी वक्त थोड़े फासले से वही करख्त आवाज़ सुनाई दिया, करम खान कहाँ मर गए हो? मगर करम खान करीब ऐसी जगह पहुंच गया था जहां वो आवाज़ सुन भी लेता तो जवाब नहीं दे सकता था। मैं चलने की बजाय भागता हुआ पलवशा के पीछे रवाना हुआ, लेकिन 2-3 कदम लेते ही मुझे एहसास हुआ कि करम खान की लाश मिलते ही उसके साथियों ने इस इलाके को घेरे में ले लेना था। इसकी बजाय अगर मैं उन दोनों को भी हलाक कर देता तो लाजमन फिलफोर होने वाले ताकुब से जान छुड़ा सकता था।
کیونکہ جب تک ان تینوں کی لاشیں دریافت نہ ہوتی ہیں کسی کو ہمارا خیال نہیں آ سکتا تھا۔ یہ سوچتے ہی میں فوراً ان دونوں کے جانے کی سمت دوڑ پڑا۔ وہ 100-200 گز سے دور نہیں گئے تھے۔ جھکے جھکے انداز میں پنجوں کے بل دوڑتا ہوا میں اس طرف بڑھا۔ ان میں سے ایک نے پھر مقتول کرم خان کو پکارا اور مجھے ان کی جگہ کے بارے اندازہ لگانے میں آسانی ہو گئی۔ درختوں اور جھاڑیوں کے جھنڈ مجھے چھپ کر ان کے قریب جانے میں مدد دے رہے تھے۔ وہ اپنے ساتھی کے انتظار میں 2 ہموار پتھروں پر بیٹھ گئے تھے، البتہ ان کا رخ پیچھے کی طرف ہی تھا۔ اپنے ہتھیار انہوں نے گود میں رکھ لیے تھے۔ میں ایک دم جھاڑیوں کی اوٹ سے باہر نکلا۔ ان میں سے ایک اس وقت بوتل سے منہ لگا کر پانی پی رہا تھا۔ دوسرے کو بھی حیرت کا جھٹکا لگا، مگر اس کے سنبھلنے سے پہلے گلا کی گولی اپنا کام کر چکی تھی۔ ٹھک کی آواز اور اپنے ساتھی کے نیچے گر کر ایڑیاں رگڑنے کی آواز سن کر دوسرے نے بوتل ہونٹوں سے ہٹائی، اور اس سے پہلے کہ صورتحال اسے واضح ہوتی گلا کی گولی اسے تمام دنیاوی پریشانیوں سے دور لے گئی۔ ان کے قریب جا کر میں نے باری باری دونوں کو ٹانگوں سے پکڑ کر جھاڑیوں میں پھینکا تاکہ انہیں آسانی سے تلاش نہ کیا جا سکے، اور واپس مڑ کر دوڑ پڑا۔ کرم خان نامی آدمی قدرتی طور پر جھاڑیوں میں گرا تھا۔ پلوشا کے جانے کی سمت مجھے معلوم تھی۔ میں اسی طرف آگے بڑھتا گیا۔ مجھے زیادہ دور نہیں جانا پڑا تھا۔ تھوڑی دور ہی وہ مجھے تشویشناک حالت میں کھڑی نظر آ گئی۔ بڑے بڑے خطروں میں نے اس کے چہرے پر پریشانی نہیں دیکھی تھی، لیکن اس وقت وہ کافی پریشان نظر آ رہی تھی۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی اس کی پریشانی برہمی میں تبدیل ہو گئی تھی۔ کہاں رہ گئے تھے آپ؟ معلوم بھی ہے کتنی پریشانی ہو رہی تھی مجھے۔ مجبوری تھی یار، ان خبیثوں سے ٹاکرا ہو گیا تھا۔ میں اس کے پوچھے بغیر اسے تفصیل بتلانے لگا۔ ساری بات سنتے ہی وہ بولی، پھر اس طرف چلو۔ سمت تبدیل کرتے ہوئے وہ اوپر چڑھنے لگی۔ اس کے پیچھے قدم بڑھاتے ہوئے میں نے ایکا مان کر کے اس کی لیڈ کان میں لگا لی تھی۔ ایک آدمی اپنی جگہ کے بارے بتا رہا تھا کہ وہ اس وقت کہاں ہے۔ اس کے چپ ہوتے ہی ایک دوسری آواز آئی جو پہلے والوں کو حکم دے رہی تھی کہ انعام خان اور سمین خان اس علاقے میں غائب ہوئے ہیں، اور اب مخابرے پر ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا۔ انہیں ڈھونڈو کہ کہاں مر کھپ گئے ہیں۔ ٹھیک ہے کمانڈر۔ پہلے والی آواز میں ادب کا عنصر نمایاں تھا۔ اس کے بعد کمانڈر کسی اسفند خان کو پکارنے لگا، مگر اسفند کی طرف سے کوئی جواب نہ آیا۔ 2-3 بار اسفند اسفند کہہ کر اس نے شیر دل اور کرم خان کا نام پکارنا شروع کر دیا تھا۔ کرم خان کا نام آتے ہی میری سمجھ میں آ گیا تھا کہ وہ تھوڑی دیر پہلے میرے ہاتھوں انجام کو پہنچنے والی پارٹی کو پکار رہا ہے۔ تھوڑی دیر انہیں پکارنے کے بعد وہ خاموش ہو گیا تھا۔ پلوشا کے قدموں کی رفتار بہت تیز ہو گئی تھی۔ وہ کسی لومڑی کی طرح پہاڑی کی بلندی سر کرتی تھی۔ بعض اوقات تو مجھے اس پر رشک آنے لگتا۔ خود کو بہت زیادہ سخت جان سمجھنے کے باوجود میں ان پہاڑوں میں بمشکل اس کے ساتھ قدم ملا پاتا تھا۔ پہاڑ کی بلندی پر پہنچتے ہی وہ دوسری سمت نالے میں اتر گئی۔ دوسری طرف کے نالے میں درخت نہ ہونے کے برابر تھے، اس لیے وہ نالے میں چلنے کی بجائے اگلی چڑھائی چڑھنے لگی۔ مشقت کی وجہ سے ہمارا پسینہ دھاروں کی صورت میں بہہ رہا تھا۔ اگلی چڑھائی کے درمیان میں کافی گھنے درخت موجود تھے۔ ہم انہی درختوں میں آگے بڑھنے لگے۔ تھوڑا سا آگے بڑھتے ہی مجھے نالے میں 3 آدمی اسی سمت حرکت کرتے نظر آئے جس طرف ہم روانہ تھے۔ میں نے پلوشے کو اس طرف متوجہ کیا۔ ہوں کہہ کر وہ رک گئی تھی۔ اوپر چڑھتے ہیں۔ وہ چونکہ اس علاقے کو مجھ سے کئی گنا زیادہ بہتر جانتی تھی، اس لیے میں نے مشورہ دینے پر اکتفا کیا تھا۔ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے اس نے اوپر کی جانب قدم بڑھا دیے۔ اچانک کئی کام میں مجھے ایک آدمی کی گھبرائی ہوئی آواز سنائی دی۔ وہ انعام خان اور سمین خان کی لاشیں ملنے کے بارے کمانڈر کو بتاتے ہوئے یہ وضاحت بھی کر رہا تھا کہ دونوں کو مرے ہوئے زیادہ دیر نہیں گزری تھی۔ ساری بات سنتے ہی کمانڈر مختلف پارٹیوں کو اس علاقے کو گھیرنے کا حکم دینے لگا۔ نیچے نالے میں سفر کرنے والے دونوں آدمی بھی مجھے پیچھے مڑ کر تیزی سے واپس حرکت کرتے نظر آئے۔ میں نے پلوشا کو صورتحال سے آگاہ کیا۔ فی الحال وہ پیچھے ہی متوجہ رہیں گے۔ ہم جتنا جلدی ہو سکے یہاں سے نکل جائیں اتنا ہی بہتر ہے۔ بلندی پر پہنچ کر ہم دوسری جانب اتر گئے۔ وزیرستان میں 400 پہاڑ ہی پہاڑ ہیں، اور ہر پہاڑ سے کئی نالے نکل کر مختلف سمتوں میں بہتے ہیں۔ نالے بالکل ہاتھ کی لکیروں کی طرح پھیلے ہوئے ہیں۔ خشک اور بہتے نالے کی بہتات کے علاوہ وہاں درخت بہت زیادہ ہیں۔
اس لیے کسی چھپنے والے کو تلاش کرنا اتنا آسان بھی نہیں ہوتا، لیکن اس کے ساتھ یہ مسئلہ بھی ہے کہ مقامی آبادی میں کہیں پناہ لینے کی صورت ڈھونڈنے والوں کو آسانی رہتی ہے، اور اگر ہم مقامی آبادی میں نہ جاتے تو کھانے پینے کے لیے کہاں سے کوئی چیز پیدا کرتے؟ جس علاقے میں ہم موجود تھے وہاں اس وقت تک پاک آرمی نہیں پہنچ پائی تھی۔ پاک آرمی ان دنوں زیادہ تر وانات اور اس کے مضافات میں آپریشن کر رہی تھی۔ کچھ آگے کی پہاڑی بلندیوں پر بھی پاک آرمی نے اپنی پوسٹیں بنا لی تھیں، مگر وہاں تک آنے جانے کے لیے بغیر QRF کے حرکت نہیں کی جاتی تھی۔ وہاں تک جانے والے آرمی کے قافلوں پر بھی دہشت گرد چاروں طرف سے حملے کرتے۔ دوسری جانب اترنے سے پہلے پہلوی شاہ نے یہ کہہ کر زنانہ گھگھر اور دوپٹہ پھینک دیا کہ دوہرے لباس کی وجہ سے اسے سخت گرمی لگ رہی تھی۔ میں نے بیرٹ M107 کا تھیلا زبردستی اسے لے کر اپنی پیٹھ پر پہن لیا تھا۔ میرے پاس قبیل خان کے آدمیوں سے چھینی ہوئی کلاشنکوف تھی، جبکہ اس نے اپنی کلاشنکوف اٹھائی ہوئی تھی۔ سنیپر رائفل سے چلتے پھرتے فائر کرنا مشکل ہوتا ہے۔ کلاشنکوف اسالٹ رائفل ہے، اس سے برسٹ اور سنگل راؤنڈ فائر کیے جا سکتے ہیں، اس وجہ سے حرکت میں رہتے ہوئے اس کا استعمال بہترین رہتا ہے۔ گو ہمارے پاس بریٹا اور گلاک جیسے پستول بھی موجود تھے، لیکن پستول ہمیشہ قریب کی لڑائی میں اچھے رہتے ہیں اور کارکردگی میں کلاشنکوف پستول سے کہیں بہتر ہوتی ہے۔ یہ اور بات ہے کہ ایک گلاک پستول کی قیمت کئی کلاشنکوفیں خریدی جا سکتی ہیں۔ نیچے اترتے ہوئے ایک دم ہمارے سامنے ایک شخص درختوں کے جھنڈ سے برآمد ہوا۔ پہلوی شاہ نے کلاشنکوف سیدھی کی ہی تھی کہ میں نے چیخ کر کہا ٹھہرو۔ وہ ایک دم رک گئی۔ درختوں کے جھنڈ سے برآمد ہونے والا آدمی بھی ہمیں دیکھ کر پریشان ہو گیا تھا۔ وہ مقامی آدمی ہی تھا۔ پہلوی شاہ نے اس سے اس جگہ کے بارے دریافت کیا اور اس کے جواب دینے پر پوچھنے لگی وشرام گو یہاں سے کتنی دور ہے؟ وہ دور ایک پہاڑ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا، اس پہاڑ کے دوسری جانب وشرام ہے، یہاں سے 10-12 کلومیٹر فاصلہ ہوگا۔ میں نے پوچھا، یہاں کوئی اجنبی افراد آپ نے دیکھے ہیں؟ ہاں، کچھ لوگ ہمارے گاؤں میں آئے تھے۔ اور وہ؟ ایک لمحہ رک کر وہ ہم سے نظریں چراتے ہوئے بولا، کسی کو تلاش کر رہے تھے۔ ہاں۔ ایک گہرا سانس لیتے ہوئے پہلوی شاہ میری جانب متوجہ ہوئی۔ اس کا کیا کریں؟ میں بے چارگی سے بولا، ایک بے گناہ آدمی کا ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کہیں باندھ دیتے ہیں۔ اس مرتبہ اس نے اردو میں کہا تھا۔ اس کے منہ سے انگریزی اور اردو بہت ہی پیاری لگتی تھی۔ میرے ہونٹوں پر کھلتی ہنسی دیکھ کر وہ برا مناتے ہوئے بولی، کیا غلط بول گئی ہوں؟ نہیں، میں نے نفی میں سر ہلا کر اردو میں کہا، اتنے پیارے انداز میں نہ بولا کرو، میری نظر لگ جائے گی۔ میری بات سنتے ہی اس کے ہونٹوں پر خوبصورت مسکراہٹ کھل گئی تھی۔ جھوٹ بولنا کب سے سیکھ لیا ہے؟ کیا یہ جھوٹ تھا؟ اب برا منانے کی باری میری تھی۔ نہیں، اس نے شوخی بھرے انداز میں کہا لگایا، میں سچ میں ہوں اتنی پیاری۔ اچھا ایسا ہے، اسے یوں ہی چھوڑ دیتے ہیں، یہ نہ ہو بندے بندے پورا ہی ہو جائے۔ ٹھیک ہے۔ حسبات میں سر ہلاتے ہوئے وہ اس اجنبی کی طرف متوجہ ہوئی۔ تمہارے لیے بہتر تو یہی ہوگا کہ کسی کو ہمارے بارے نہ بتانا۔ دوسروں کی دشمنی میں ٹانگ اڑانے والے عموماً گھاٹے میں رہتے ہیں۔ کسی کو نہیں بتاؤں گا جی۔ وہ فوراً پہلوی شاہ سے متفق ہو گیا تھا۔ جاؤ، اسے سر کے اشارے جانے کا کہہ کر وہ میرے ساتھ آگے بڑھ گیا۔ ہم ایک مرتبہ پھر آگے روانہ ہو گئے تھے۔ اسی دوران مجھے ایک کام میں ایک بندے کی گھبرائی ہوئی آواز سنائی دی۔ وہ کرم خان کی لاش ملنے کی بابت کمانڈر کو بتا رہا تھا۔ وہ جگہ انہوں نے ہمیں تلاش کرنے کے لیے گھیری تھی۔ ہم تو انہیں نہ مل سکے، اپنے ساتھی کی لاش انہیں مل گئی تھی۔ چند منٹ بعد انہیں دوسری 2 لاشیں بھی مل گئی تھیں۔ وہ کمانڈر کسی دوسرے کمانڈر کو یہ بات بتا رہا تھا کہ ہم اس کے گھیرے سے نکل کر آگے بڑھ گئے ہیں۔ اس کے ساتھ اس نے 2-3 گاؤں کے نام لے کر کہا تھا کہ ہم ان میں سے کسی ایک جانب جا سکتے ہیں۔ ان میں وشرام گاؤں کا نام بھی شامل تھا۔ دوسرے کمانڈر نے خیال ظاہر کیا تھا کہ ہم یا تو وشرام جائیں گے یا پھر اب تک وہیں کہیں چھپے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اس نے تینوں گاؤں کے مضافات میں اپنے لشکری پھیلانے کا عندیہ دے دیا تھا۔ تم نے وشرام گاؤں کا پتہ کس لیے معلوم کیا ہے؟ اچانک مجھے پہلوی شاہ کا اجنبی سے کیا جانے والا سوال یاد آیا اور میں نے پوچھنے میں دیر نہ لگی۔ بھول گیا؟ وشرام خوشحال خان مسعود کا گاؤں ہے۔ تو خوشحال خان مسعود سے ہمارا کیا لینا دینا؟ اس نے تفصیل سے بتلاتے ہوئے کہا، خوشحال خان مسعود قبیل خان کا دشمن ہے اور اس وقت ہمیں اسی کے پاس پناہ مل سکتی ہے۔
याद नहीं पिछले दिनों काबिल खान नामी आदमी को हमने कबील खान के आदमियों के चुंगल से छुड़ाया था। फिर तुम्हें उस अजनबी से विश्राम गाँव का पता मालूम नहीं करना चाहिए था। सही कहा, बस जल्दी में पूछ बैठी। वैसे ज़रूरी तो नहीं कि उस अजनबी से कबील खान के आदमियों की मुलाकात हो जाए। मैंने खुद तसल्ली देने की कोशिश किया। पलवशा नफ़ी में सर हिलाते हुए बोली, वो वज़ीर कौम का आदमी था और कबील खान भी वज़ीर है। ये हो ही नहीं सकता कि वो अपनी कौम के लोगों तक ये मालूमात ना पहुँचाया। हाँ, तुम्हारी कौम है ना, और तुम अपने लोगों को अच्छी तरह जानती हो। मैंने अफसोस का इजहार किया। इसीलिए तो कह रही थी, मगर आप कुछ ज़्यादा ही रहम दिल बन गए थे। मैं बेबसी से बोला, किसी बेगुनाह को मरने पर तो दिल राज़ी नहीं होता। वो शरारती अंदाज में बोली, यह बात उस वक्त तो याद नहीं आई थी जब मुझे बांध कर पिटाई कर रहे थे। यह भी मालूम है ना कि बाद में कितना पछताया था। पछताते तो बाद में आपका रवैया ऐसा ना होता। यह बताओ, क्या इसके बाद तुम्हारी किसी बात से इनकार किया था? क्या तुम्हें जाने दिया? हालांकि सरदार तुम्हें जाने का कह चुका था। जो चीज़ मांगी तुम्हारे हवाले नहीं किया। सकलैन खान की शादी में तुम्हारा मुकम्मल साथ नहीं दिया। अच्छा बस बस, सब मालूम है मुझे। कत्ता कलामी करते हुए उसने जज्बात से लबरेज लहजे में कहा, आपकी एक एक हरकत याद है कि आप ना चाहते हुए भी मुझे इतनी अहमियत देते रहे। बज़ाहिर बेजारी ज़ाहिर करते थे और छुप छुप कर मुझे घूरते रहते थे। पलव से याद रखना, अगर तुमने भी मुझे छोड़ दिया तो इस बार मैं ज़िंदा नहीं रह पाऊँगा। बकवास ना किया करें, समझे? क्या ऐसा मुमकिन है कि मैं अपने राजू को छोड़कर चली जाऊँ? मुमकिन तो नहीं है, लेकिन अपनी बदबख्ती से डरता हूँ। मेरे साथ कदम बढ़ाते हुए पुरतमाद लहजे में बोली, मुकद्दर मेरे अल्लाह पाक से बड़ा नहीं है। मैंने अल्लाह पाक से आपको मांगा है और वही मुकद्दरों का बनाने वाला है। उसके एतमाद पर मैंने मुस्कराने पर इक्तफा किया था। यह तो मुझे पहले दिन से मालूम था कि मैं उसे अच्छा लगता हूँ, लेकिन उसे इतना ज़्यादा प्यारा और अजीज हूँ, इस बारे मुझे अभी अंदाज़ा हो रहा था। यही वजह तो थी कि वो हर वक्त मुझे छेड़ती रहती है। मजाक मजाक में अपने रिश्ते का जिक्र छेड़ बैठती है। नाले में उतरकर हम नशे में ही चलते हुए उस पहाड़ी की जानब रवाना हो गए जिसकी दूसरी जानब विश्राम गाँव मौजूद था। 4:30 होने वाले थे। 2.5-3 घंटों में अंधेरा छा जाना था। हम अंधेरे में ज़्यादा महफूज तरीके से सफ़र कर सकते थे और यही बात मैंने फ़ौरन पलवशा को कह दी थी। अगर किसी से रास्ते में मुठभेड़ हो गई तब छुपने का सोचेंगे। मुझे भी उसका मशवरा माकूल लगा था। विश्राम गाँव की पहाड़ी अबूर करते हुए हम मज़ीद मोहतात हो गए थे। पहाड़ी की बुलंदी पर पहुंचने तक सूरज मगरबी जानब झुकते हुए पीला हो चुका था। उस पहाड़ी के दामन में एक खुला मैदान था। गो इस जगह को बिल्कुल हमवार तो नहीं कहा जा सकता था, फिर भी घर बनाने के लिए बहुत मौजूद जगह थी। यही विश्राम गाँव था। वहाँ दरख्त न होने के बराबर थे। अलबत्ता गाँव से बाहर चारों तरफ मौजूद पहाड़ों पर काफ़ी घने जंगलात मौजूद थे। कबील खान के आदमी विश्राम गाँव के बहुत ज़्यादा करीब नहीं जा सकते थे, क्योंकि विश्राम गाँव के मसूद उन्हें देख लेते तो उनके दरमियान जंग छिड़ जाना थी। मैंने दूरबीन निकाल कर दाएँ बाएँ का जायजा लिया, लेकिन कोई हरकत नज़र न आई। अलबत्ता गाँव में लोगों की हरकत नज़र आ रही थी और लाजमी बात है वो मसूद ही थे। इसके बावजूद मुझे अंधेरा होने का इंतज़ार करना मुनासिब लगा। यही बात मैंने पलवशा को कही। अंधेरा होने के बाद ही विश्राम में घुसेंगे। राजू, मुझे सख्त भूख लगी है। मेरा तो ख्याल है चलते हैं। यहाँ करीब करीब कोई बंदा भी नज़र नहीं आ रहा। जैसा मुनासिब समझो। मैंने भी रुकने पर इसरार नहीं किया था कि पलवशा की अदना सी तकलीफ भी मुझे गवारा नहीं थी। उसने मज़े अंदाज में कहा, आप इतनी जल्दी मेरी हर बात क्यों मान लेते हैं? इस तरह तो मैं बिल्कुल लाडली हो जाऊंगी। यह न हो बाद में इतनी सर पर चढ़ जाऊँ कि आप तंग आने लगें। तंग तो नहीं आऊँगा, अलबत्ता जब गुस्सा आ गया उस दिन खूब पिटाई करूँगा, इतनी कि तुम्हें गार वाली मार भूल जाएगी। अच्छा, इतनी हिम्मत है? वो नाज भरे लहजे में बोली। हाँ हाँ, काश होती। मैंने गहरा सांस लेते हुए बेबसी ज़ाहिर किया। वो खिलखिलाकर हंस पड़ी थी। अच्छा राजू, सच बताएं, जब आपको मालूम हुआ था कि मैं कबील खान की दुश्मन हूँ और आपने बेगुनाह बेकसूर मुझे अजियत का निशाना बना डाला है, तब आपको कैसा महसूस हुआ था? इससे पहले कि मैं उसकी बात का जवाब देता, अचानक धमाके की आवाज़ से माहौल गूंज उठा था। गोली का निशाना हम ही थे।
100-150 गज से फासले से चलाई जाने वाली गोलियां शों करती हुई हमारे करीब से गुजरकर 4-5 गज दूर मौजूद दरख्त के तने में पेवस्त हो गई थी। नीचे लेटो, चीख कर पलवशा को कहते हुए मैं खुद भी लेट गया था। वहाँ छदरे छदरे दरख्त मौजूद थे। गोली चलाने वाले ने अगर हमारे करीब पहुंचने की कोशिश की होती तो लाजमन नजर आ जाता। इसी वजह से उसने हमें दूर से निशाना बनाने की कोशिश की थी। हमारे लेटते ही 2-3 और गोलियां चली, लेकिन ज़मीन पर लेटा होने की वजह से अब हम वाज़ेह हदफ नहीं रहे थे। मैंने फायर आने की जगह की तरफ नजरें दौड़ाई, लेकिन कुछ नज़र न आया। उसी वक्त पलवशाह ने सेफ्टी लीवर नीचे करते हुए 2-3 गोलियां उस जानिब झोंक दी। उनकी तरफ से भी जवाब दिया जाने लगा, लेकिन ये अंधी फायरिंग थी। अचानक मुझे ख्याल आया कि काफ़ी देर से आई काम पर उनमें से किसी की आवाज़ नहीं आ रही थी। यकीनन जब उन्हें मालूम हुआ कि उनके साथी का आई काम हमारे पास है, तभी उन्होंने चैनल तब्दील कर दिया होगा। यूँ भी वो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल ही तब्दील कर सकते थे कि आई काम के अलावा उनके पास राब्ते का कोई ज़रिया मौजूद नहीं था। मैं चैनल तब्दील करने लगा। जल्द ही उनकी आवाज़ सुनाई देने लगी थी, वो बच गए हैं कमांडर, आप मज़ीद आदमी भेजें। एक बार घेरे में आ गए तो फिर निकल नहीं सकेंगे। आदमी आ रहे हैं तुम्हारी जानिब, बस तुम उन्हें वहाँ से गायब नहीं होने देना और खुद आड़ ही में रहना। यह न हो उस खबीस की गोली का निशाना बन जाओ। खबीस उसने मुझे ही कहा था। पलव से यहाँ से रेंगते हुए आगे बढ़ो, दुश्मन हमें घेरने की कोशिश में है। कोई जवाब दिए बगैर वो नाक की सीध में रेंगने लगी। पथरीली ज़मीन पर कोहनियों के बल रेंगना निहायत तकलीफ दा मरला है, लेकिन जब जान पर बनी हो तो इस किस्म की तकलीफ कोई हसीयत नहीं रखती। मुखालिफ मुसलसल उस जगह को निशाना बनाए हुए थे। एक मोटे तने वाले दरख्त के करीब पहुंचकर मैं तने की आड़ लेकर उठ बैठा। शाम का मलकजा अंधेरा छा चुका था, लेकिन फिलहाल दिखाऊ में कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा था। आई काम में हम पर फायर करने वाले कमांडर को पुकार रहे थे कि हम भागने की कोशिश में हैं। कमांडर ने फ़ौरन कहा, उन्हें जाने नहीं देना। जी कमांडर कहकर उनमें से एक ने वो गलती की जो उसे नहीं करनी चाहिए थी। नतीजा उसे सर में लगने वाली गोली की सूरत में मिला था। मेरे लिए 100 गज के फासले से हदफ में सर में गोली मारना और रोटी का नवाला खाने से भी आसान था।